आपने देखा होगा कि बकरीद के मौके पर दुनिया भर में मुसलमान कुर्बानी करते हैं और आप सोचते होंगे कि ऐसा क्यों किया जाता है। चलिए आज आपको बताते हैं इसके पीछे की कहानी क्या है। हजारों साल पहले की बात है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और पैगंबर है। एक दिन जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम सो रहे थे, उन्होंने एक ख्वाब देखा जिसमें अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया, इब्राहीम आपके नज़दीक जो सबसे प्यारी चीज़, जो महबूब चीज़ है, वो अल्लाह की राह में कुर्बान कर दीजिए। अब यहाँ आपको बता देता हूँ, अल्लाह अपने बंदों का ख़ास तौर पर नबियों का इम्तिहान लेते हैं, ये देखने के लिए इंसान अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करता है या अल्लाह के दिए हुए नेमत से ज़्यादा मोहब्बत करता है। नबी और पैगंबर के ख्वाब सच्चे होते हैं। वो लोग जो भी ख्वाब देखते हैं वो अल्लाह का हुक्म होता है। तो ये ख्वाब देखने के बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने ऊँटों के तत्ते में से 100 ऊँट ज़ब्ह कर दिए। आज के ज़माने में ये 100 कीमती गाड़ियों के बराबर है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा, जो अल्लाह ने उनको हुक्म दिया है वो पूरा हो गया। पर जब रात को वो जब सोए तो उन्होंने फिर से ये ख्वाब देखा, इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊँट को कुर्बान कर दिए। लेकिन अगले रात फिर से उनको वही ख्वाब आया जिसमें अल्लाह ने उनसे सबसे कीमती और सबसे महबूब चीज़ मांगा। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोच में पड़ गए कि अल्लाह मुझसे किस चीज़ की कुर्बानी मांग रहे हैं। फिर उन्होंने सोचा, इस दुनिया में सबसे अजीज चीज़ मेरा बेटा इस्माइल है। आपको बता दूं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पूरी ज़िंदगी दुआ मांगने के बाद 80 साल की उम्र में औलाद हुई थी। उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम है जो बड़े महबूब है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ चुके थे कि अल्लाह ताला ने उनसे उनके बेटे की कुर्बानी मांगी है। अल्लाह ये देखना चाहता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं या मुझसे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ये बड़ा इम्तिहान था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक दिन उठे और बीबी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, हमारे बेटे को नहला धुला के खुशबू लगा दीजिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीबी, उन्होंने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहला धुला के तैयार कर दिया और बढ़िया खुशबू लगा दिया। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को लेकर के पहाड़ के करीब गए। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये ठान लिए थे कि हम इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी देंगे। शैतान भी अपने काम पर लग गया। शैतान ये सब मंजर देख रहा था। वो सीधा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीबी हाजरा के पास गया और उनसे कहा, इब्राहीम तुम्हारे बेटे को किसी दावत पे नहीं कुर्बानी करने ले जा रहे हैं। ये सुनकर हाजरा बहुत हैरान हुई, पर वो समझ गई ये ज़रूर अल्लाह का हुक्म होगा। तो उन्होंने शैतान से कहा, अगर अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ऐसा करने का हुक्म दिया है तो ये हमारी खुशकिस्मती है, ये तो हमारा एक बेटा है। अगर इस्माइल जैसे 1000 बेटे भी होते तो मैं खुशी खुशी उनको अल्लाह की राह में कुर्बान कर देती। सोचिए, एक माँ के लिए ये कहना कितनी बड़ी बात है। जब शैतान हजरत हाजरा को भड़काने में नाकाम हो गया तो सीधा उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास गया और कहने लगा, तुम्हारे बाबा तुम्हें किसी दावत में नहीं बल्कि तुम्हें मारने के लिए जा रहे हैं। जवाब में
اسماعیل علیہ السلام نے کہا، اگر یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو میرے لیے اس سے خوش قسمت کی بات کیا ہوگا کہ میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں۔ 13 سال کے بچے میں اتنی سمجھ اور بہادری ہونا کتنی بڑی بات ہے۔ یہاں بھی شیطان جب ناکام ہو گیا تو وہ ابراہیم علیہ السلام کو بھڑکانے کی کوشش کیا، تمہیں یہ بیٹا اتنی منتوں سے ملا ہے، اگر تم نے اسے قربان کر دیا تو بڑھاپے میں تمہارا سہارا کون بنے گا؟ اور اللہ نے تمہاری یہ قربانی بھی قبول نہیں کری تو تمہارا کتنا بڑا نقصان ہو جائے گا، ایسا مت کرو۔ شیطان ہر طرح سے ان کو بار بار بہکانے کی کوشش کر رہا تھا۔ غصے میں آ کے ابراہیم علیہ السلام نے ان پہ پتھر مارا۔ یہی وجہ ہے جب سب لوگ حج پہ جاتے ہیں تو ان کو کنکڑی مارتے ہیں، اور یہ حج کے اہم ارکانوں میں سے ایک ہے۔ شیطان کے جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے اپنی ساری بات اسماعیل علیہ السلام کو بتا دی۔ اسماعیل علیہ السلام نے کہا، بابا اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو مجھے یہ منظور ہے، بس آپ میرے ہاتھ پیر باندھ دیجئے اور اپنی آنکھوں پر پٹی بھی باندھ لیجئے کہ جب آپ میری گردن پہ چھری چلائیں تو آپ کو تکلیف نہ ہو اور آپ یہ کرنے سے مکر نہ جائیں۔ بس ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور اپنی آنکھوں پر پٹی بھی باندھ لی، اور جب انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری چلائی تو ایک جانور کی آواز سن کر وہ حیران ہو گئے۔ جب انہوں نے اپنی آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو ایک ڈمبا جبا ہوا تھا، اور اسماعیل علیہ السلام ان کے پاس کھڑے ہو کے مسکرا رہے تھے۔ تب آسمان سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا، ابراہیم آپ اس امتحان میں پاس ہو گئے، ہم نے آپ کی یہ قربانی قبول کی، آپ کی یہ امتحان قیامت تک یاد کیا جائے گا، اور آپ کی اس سنت کو ایمان والے لوگ ہر سال یاد رکھیں گے اور ہر سال اللہ کی راہ میں قربانی پیش کریں گے۔ ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت کو اللہ تعالیٰ نے عبرت بنایا، اسی لیے مسلمان ہر سال حج کے موقع پہ قربانی کرتے ہیں۔ بقرعید پر جو بھی حلال جانور قربان ہوتے ہیں ان کی گوشت کو 3 حصوں میں بانٹا جاتا ہے۔ پہلا حصہ غریبوں اور یتیموں اور مسکینوں میں بانٹا جاتا ہے، دوسرا حصہ رشتہ داروں میں دیا جاتا ہے، اور تیسرا حصہ اپنے گھر میں رکھا جاتا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے بقرعید کے موقع کا غریب لوگ سال بھر انتظار کرتے ہیں، کیونکہ یہی سال کا ایک لوتا موقع ہوتا ہے کہ ان کو گوشت کھانا نصیب ہوتا ہے۔ بقرعید کا یہ فیسٹیول دنیا بھر میں بھوک مری مٹانے کا ایک ذریعہ ہے۔ پیارے ناظرین کریم، قربانی اللہ کی بڑی نعمت ہے، اور اس قربانی میں مسلمان حج بھی کرتے ہیں اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں قربانی بھی کرتے ہیں، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت بڑی سنت ہے۔ پیارے ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر دینا اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کرنا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم۔ اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، آمین یا رب العالمین۔